शैतान ने हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में ऐसी बातें हमारे जहन में डाल के कि हम अल्लाह से ही दूर हो गए, हम अल्लाह से ही बात नहीं करते, हम अल्लाह से दुआ नहीं करते, हमसे हाथ नहीं उठाए जाते कि हम हाथ उठा के अल्लाह से दुआ ही कर लें। क्योंकि देखें, शैतान बहुत एक्टिव होता है। मैं आपको बताऊं कि चेंज की सबसे बड़ी सोर्स, ज़ाहिर है कि चेंज की मोटिवेशन, चेंज की तौफीक और जिसे हम हिदायत कहते हैं, और वो एक इनर डिज़ायर टू चेंज, ये सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आती हैं। जब तक हम तलब शो नहीं करेंगे, इल्म की तलब नहीं शो करेंगे, चेंज होने की तलब नहीं शो करेंगे, हम कैसे चेंज होंगे? अब हम क्यों तलब शो नहीं करते अल्लाह को? गुनाहों का एक पहाड़ वो हमारे सामने आता है कि यार मैं तो इतना गुनाहगार बंदा हूँ, मैं तो दिन रात अल्लाह को डिसोबे कर रहा हूँ, मैं तो नमाजें भी छोड़ता हूँ और मैं इतने कबीरा गुनाहों में इन्वॉल्व हूँ, तो मैं क्या बात करूँ अल्लाह से? जिसको पसंद है कि उससे बार बार पूछा जाए, जिसको पसंद है कि उसके पास बार बार आया जाए, जिसको पसंद है कि गुनाह करके उसके पास आया जाए, जिसको पसंद है कि कबीरा गुनाह की माफ़ी उससे मांगी जाए। He is so forgiving, he is waiting for you. देखें, बात बहुत सीरियस है। अगर तो बात इतनी सीरियस ना होती ना तो कोई टेंशन नहीं थी, जैसे लाइफ चल रही है चलने दें और कोई बात नहीं, कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बात बहुत सीरियस है। एक बार कुरान तो खोल के हम देखें ना, एक बार वो आयात देखें तो सही कि अल्लाह कह क्या रहे हैं दुनिया की ज़िंदगी के बारे में, हमारी चॉइसेस, हमारी प्रेफरेंसेस के बारे में, हमें क्या नसीहत कर रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या क्या नसीहतें की हैं। ये सब चीज़ें देखने से आती हैं ना। ये चिंगारी जो भड़केगी आप में चेंज होने की, ये तभी होगी ना जब आप इस्लाम की रूह से, कुरान के लेंस से, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग्स के लेंस से देखेंगे कि क्या मेरी लाइफ वैसे जा रही है जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहते हैं, जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया, क्या मैं उस तरह से ज़िंदगी गुजार रहा हूँ या गुजार रही हूँ। तो सबसे पहला स्टेप देखें, इन ऑर्डर टू चेंज यू हैव टू रियलाइज दिस। इसीलिए जितनी भी एपिसोड्स मैंने की अब तक थिंग्स दैट मैटर की, उनमें मैं यही बताया कि एक एक एपिसोड का जो टॉपिक है उसको सामने रखते हुए हम अपनी लाइफ में अप्लाई करें और देखें कि क्या हम उन टीचिंग्स को अपनी लाइफ में अप्लाई कर रहे हैं कि नहीं। दूसरी बात, आई टोटली अंडरस्टैंड, बहुत से लोग चेंज होना चाहते हैं, उन्हें पता है उन्होंने चेंज भी होना है, उन्हें पता है सही क्या है गलत क्या है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से भी मोहब्बत करते हैं, इस्लाम उनके दिल में है, डेफिनेटली है, और वो नमाज भी पढ़ना चाहते हैं, वो गुनाह भी छोड़ना चाहते हैं, वो इस इंसोलेंट लाइफ से निकलना चाहते हैं, दिस लाइफ ऑफ लेजीनेस, ऑफ इंसोलेंस, ऑफ डिसोबीडियंस ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। बहुत से लोग थक चुके हैं, मतलब कि they have tried to change over and over again but they fall down again and again. वो बार बार गिरते हैं, फिर उठते हैं, फिर गिरते हैं। तो शायद अब ऐसा टाइम आ गया कि वो थक चुके हैं, और इसीलिए जो मुझे मैसेजेस आते हैं मैं उनके मुताबिक आपको बता रहा हूँ कि I do understand, yes, change is not easy, changing is not easy, इसीलिए इसका रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा है, but you have to change for the better. You have to change, you have to motivate yourself. अब जहाँ तक बात है कि बहुत से लोग they are trying their best, they want to study deen, they want to offer salah, they want to change their routines, they want to be productive, they want to do something, they want to make their lives better but they are not able to, उनसे नहीं हो रहा। तो उनके लिए मैं एक बहुत होपफुल बात बताने लगा हूँ। कुरान मजीद की एक आयत आप सबके सामने कोट करने लगा हूँ। इट इज़ फ्रॉम चैप्टर नंबर 2 सूरह अल-बकरा वर्स नंबर 186। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रिमेंबर बिफोर आई रिसाइट दिस आया इज़ गोइंग टू चेंज योर रिलेशन विद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फॉरएवर। ये मेरा क्लेम है। जिस तरह इंशाल्लाह अभी हम इस आयत पे बात करेंगे, मैंने जब इस आयत को इस अंदाज से समझा था तो यकीन कीजिए This verse literally changed my relation with Allah subhanahu wa ta'ala. क्योंकि देखें, शैतान बहुत एक्टिव होता है। मैं आपको बताऊं कि चेंज की सबसे बड़ी सोर्स, जाहिर है कि चेंज की मोटिवेशन, चेंज की तौफीक और जिसे हम हिदायत कहते हैं,
اور وہ ایک انر ڈیزائر ٹو چینج، یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین کی طرف سے آتی ہیں. تو جو اللہ کی طرف سے آتی ہیں وہ بہت ایور لاسٹنگ ہے اور وہ بہت اسٹرانگ ہے. تو وی شوڈ آسک، وی شوڈ بیسیچ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ٹو چینج اس. جب تک ہم طلب شو نہیں کریں گے، علم کی طلب نہیں شو کریں گے، چینج ہونے کی طلب نہیں شو کریں گے، ہم کیسے چینج ہوں گے؟ اب ہم کیوں طلب شو نہیں کرتے اللہ کو؟ کیونکہ شیطان ملعون نے ہم سب کو اللہ سے انسیکیور کر دیا. شیطان نے ہمیں اللہ رب العالمین کے بارے میں ایسی باتیں ہمارے ذہن میں ڈال کے کہ ہم اللہ سے ہی دور ہو گئے، ہم اللہ سے ہی بات نہیں کرتے، ہم اللہ سے ہی دعا نہیں کرتے، ہم سے ہاتھ نہیں اٹھائے جاتے کہ ہم ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا ہی کر لیں. ہمارے پاس ہر چیز کا ٹائم ہوتا ہے، لیکن 5 منٹ اللہ سے ہم بات نہیں کر سکتے. کس لیے؟ کیونکہ شیطان نے آپ کے ذہن میں ڈالا ہے کہ تو ویسے ہی بہت گناہ گار ہے، تو بالکل ہی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ تو تجھے کوئی لفٹ ہی نہیں کرائیں گے، اللہ تعالیٰ نے تیری کیا بات سننی، اللہ تعالیٰ تیری پہلے دعائیں سنی ہیں کوئی، اللہ نے جو اب تیری دعائیں سن لیں گے اللہ تعالیٰ. یعنی ایسے وسوسے، ایسی باتیں، ایسی انسیکیورٹیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں. پھر ظاہر ہے کہ گناہوں کا ایک پہاڑ وہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ یار میں تو اتنا گناہ گار بندہ ہوں، میں تو دن رات اللہ کو ڈس اوبے کر رہا ہوں، میں تو نمازیں بھی چھوڑتا ہوں اور میں اتنے کبیرہ گناہوں میں انوالوڈ ہوں، تو میں کیا بات کروں اللہ سے. تو اب جو میں آیت آپ کو سنانے لگا ہوں، اٹس گوئنگ ٹو چینج یور ریلیشن ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ فار ایور انشاءاللہ. سو اللہ سیز وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. And when my slaves ask you, او محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کو اللہ کہہ رہے ہیں when my slaves ask you about me فَإِنِّي قَرِيبٌ، تو tell them that I am near. فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں قریب ہوں ان کے، میں بہت کلوز ہوں ان کے. I am near them. ایک بہت ہی خوبصورت اس میں لنگوسٹکلی میں آپ کو بتاؤں، استاد نعمان علی خان نے کیا خوبصورت اس کو اس انداز سے سمجھایا. دیکھیں there is a difference between if and when. وَإِذَا means when and وَإِن means if. What's the difference between when and if? ایک ماں کا بیٹا اس سے بچھڑ گیا، کہیں چلا گیا، سپوز کہ سولجر تھا، کسی وار میں چلا گیا، بیٹل میں چلا گیا، اور وہ ماں اس کا شدت سے انتظار کر رہی ہے اور اس کو 100% شور ہے ماں کو کہ میرے بیٹے نے واپس آنا ہی آنا ہے. تو وہ یہ کہے گی کہ if my son comes back، یا یہ کہے گی when my son comes back. Obviously she will say when my son comes back, because when کا مطلب ہے کہ she is absolutely sure that he is going to come. But اگر وہ کہے گی if my son comes back، تو if میں تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے کہ پتہ نہیں آئے گا کہ نہیں آئے گا. So Allah doesn't say here کہ وَإِن سَأَلَكَ عِبَادِي، He says وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي when my slaves ask you، because he is 100% sure. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو شورٹی ہے کہ میرا بندہ میرا پوچھے گا، کبھی نہ کبھی اس کے دل سے آواز نکلے گی، چاہے یہ نان مسلم ہی کیوں نہ ہو. اور میں آپ کو بتاؤں کہ نان مسلمز کے دل سے بھی آواز نکلتی، کیونکہ رب کو سب پہچانتے ہیں. رب کی جو چھاپ ہے نا وہ ہمارے دل پہ، رب کی سٹیمپ ہمارے دل پہ لگی ہوئی ہے. there is a God spot in our hearts according to scientific research. چاہے کوئی نان مسلم بھی ہو، کرسچن ہو، جیو ہو، ہندو ہو، کوئی بھی ہو، سب کے دل سے رب کی ایک وہ آواز نکلتی ہے اور سب کو پتہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں وہ دوسروں کو، لیکن سب کے دل سے رب کے لیے آواز نکلتی. کبھی نہ کبھی تو آہ نکلے گی نا، کبھی نہ کبھی تو آہ نکلتی ہے. گناہ گار سے گناہ گار بندے کے دل سے آہ نکلتی ہے کبھی نہ کبھی. تو اللہ کہتے ہیں کہ when my slaves ask you، جب میرے بندے تم سے میرے بارے میں پوچھیں، کیونکہ اللہ کو پکا پتہ ہے کہ آپ نے پوچھنا ہی پوچھنا. He is waiting، اللہ انتظار کر رہا ہے کہ میرے بندے مجھ سے پوچھیں گے. سبحان اللہ. He is the only king. دنیا میں کتنے بادشاہ ہیں، بٹ ہی از دا کنگ آف دا کنگز اینڈ ہی از دی اونلی کنگ. جس کو پسند ہے کہ اس سے بار بار پوچھا جائے، جس کو پسند ہے کہ اس کے پاس بار بار آیا جائے، جس کو پسند ہے کہ گناہ کر کے اس کے پاس آیا جائے، جس کو پسند ہے کہ کبیرہ گناہ کی معافی اس سے مانگی جائے. He is so forgiving. He is waiting for you.